अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाजरीन, कल DG ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सूबाई हुकूमत है खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, उस पर काफ़ी तनकीद जो है वो सामने आ रही है। दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ कार्रवाइयों के हवाले से जो PTI का मौक़िफ़ है उसको मुस्तरद किया जा रहा है और ये वाज़ेह तौर पर कहा जा रहा है कि सूबे के अंदर जो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ हैं उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रुकावट है। दूसरी तरफ PTI ने भी इस पर अपना रद्द-ए-अमल दिया है और CM खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी साहब ने भी इन बयानात को मुस्तरद किया है और जो अपना एक वाज़ेह मौक़िफ़ है उसको दोहराया है। इसी के साथ साथ हमने देखा कि अभी भी इमरान खान साहब के साथ जो मुलाकातों का मामला है उस पर कोई पेशरफ्त नहीं हो सकी और इन तमाम चीज़ों के बावजूद जो एक तजवीज़ है राना सनाउल्लाह साहब के, जो हाल ही में कुछ अहम बयानात आए हैं कि PTI के साथ मुज़ाकरात हो सकते हैं और 5 बड़ों के हवाले से भी उन्होंने एक तजवीज़ दी है कि उनको एतमाद साजी के लिए मिल बैठना चाहिए और मामलात को आगे बढ़ाना चाहिए। फिर हमने देखा कि एक जो कौमी डायलॉग कमेटी है जिसको फवाद चौधरी साहब, इमरान इस्माइल साहब जो हैं वो लीड भी कर रहे हैं, महमूद मौलवी साहब भी शामिल हैं, उन्होंने भी आज एक अहम इजलास था जिसमें मुख्तलिफ़ सियासी जमातों के रहनुमाओं ने शिरकत की और उन्होंने ये मुतालबा किया है, जो एलामिया जारी किया गया उसमें उन्होंने कहा है कि जो अपोजिशन और हुकूमत है उनको मुज़ाकरात के सिलसिले को आगे बढ़ाना चाहिए, कमेटियाँ जो हैं वो तश्कील देनी चाहिए और साथ ही साथ जो सियासी रहनुमा हैं उनके ख़िलाफ़ मुकदमात को ख़त्म करना चाहिए। तो कौमी डायलॉग कमेटी जो है उन्होंने भी मुज़ाकरात के ऊपर ज़ोर दिया है और जो सेंसरशिप है उसके ख़ात्मे का मुतालबा भी किया है। वज़ीर ममलकत बराए कानून व इंसाफ बैरिस्टर अकील मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे करेंगे। मिनिस्टर साहब, बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का। आज जो कौमी डायलॉग कमेटी का इजलास हुआ है जिसमें मुख्तलिफ़ सियासी जमातों के रहनुमाओं ने शिरकत की है, उस सवाल से हम शुरू करते हैं, फिर दीगर जो सवालात हैं PTI से मुतल्लिक भी वो भी आपके सामने रखेंगे। ये जो आज मुतालबा किया गया है कि सियासी रहनुमाओं के ख़िलाफ़ केसेस ख़त्म किए जाएँ और सेंसरशिप जो है उसको ख़त्म किया जाए और साथ ही साथ फवाद चौधरी साहब एक कोशिश कर रहे हैं कि शाह महमूद कुरैशी साहब समेत जो कोट लखपत जेल में कैद हैं उनको रिहा किया जाए। तो आप समझते हैं कि हुकूमत इस पर कोई फ्लेक्सिबिलिटी शो कर सकती है और उनकी रिहाई आपको लगता है कि मुमकिन हो सकती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुरमानी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। देखें, जो कोशिश उनकी इस हद तक तो दुरुस्त है कि वो चाहते हैं कि डायलॉग का माहौल या डिस्कोर्स का जो माहौल है, जो बातचीत का माहौल है वो पैदा होना चाहिए और उस हद तक तो कोशिश उनकी अच्छी है और जी। सराहता भी हूँ। लेकिन जहाँ तक उनकी डिमांड्स हैं, एक तो कहना कि इनको रिहा किया जाए, भाई किस बेसिस पे रिहा किया जाए? वो उनके ऊपर जो केसेस हैं वो फाइट आउट कर रहे हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब आपने देखा, उनके जो केसेस थे उनमें बरियत भी हुई, कई केसेस ऑन गोइंग हैं, वो ट्रायल चल रहा है। इसी तरह जो दीगर बाकी जो कह लें इनमेट्स हैं या जो लोग सजा याफ्ता हैं वहाँ पे मुजरिम हैं, वो भी अपने केसेस को जी। फाइट आउट कर रहे हैं। मावराए आइन या कानून या इन वायलेशन ऑफ द लॉ एंड द कॉन्स्टिट्यूशन तो आप बिल्कुल किसी को निकाल नहीं सकते। हाँ, जो लोग सजा जिनको मिल चुकी है, अगर वो पैरोल पे रिहा होना चाहते हैं तो वो अपनी जो उसकी इंग्रेडिएंट्स हैं, उसका जो प्रोसीजर है, उसकी जो रिक्वायरमेंट्स हैं, वो बिल्कुल उसको अडॉप्ट करें और वो बिल्कुल मूव करें और बिल्कुल उसका एक तकाज़ा है, उसकी एक प्रोसेस है, उसको देखा जाएगा। और वो तमाम तर प्रोसेस जो है वो एक लीगल प्रोसेस है। जहाँ तक मावराए आइन या कानून किसी को रिहा करने की बात है तो वो तो नहीं हो सकता, वो हुकूमत कर नहीं सकती। वो नहीं चाहिए। और ना किसी किस्म की कोई इजाज़त है इस हवाले से विद इन द लॉ। जहाँ तक उनकी ठीक है। अपील्स हैं, वो अपील्स भी बिल्कुल उन्होंने की हुई हैं और वो तमाम तर मामला भी हाँ, चल रहा है। ठीक है। जहाँ तक मीडिया की उन्होंने बात की, तो हाँ। मीडिया के ऊपर देखें, मैं समझता हूँ कि फैक्ट बेस्ड रिपोर्टिंग होनी चाहिए और बिल्कुल इन दिस एनवायरनमेंट ऑफ फेक न्यूज़, फॉल्स न्यूज़, मिस इन्फॉर्मेशन, डिसइन्फॉर्मेशन, उस हवाले से मीडिया भी जो है वो एक बड़ा अहम सतून है और उसको भी ज़िम्मेदारी के साथ अपनी हुँ, जो ज़िम्मेदारियाँ हैं हुँ। वो बिल्कुल निभानी चाहिए और किसी किस्म की सर, सेंसरशिप ब के हवाले से ब भी कोई बतौर ऐसी बात बतौर नहीं है। मिनिस्टर सर, आप देख रहे हैं कि वाक़ई सेंसरशिप है या नहीं? नहीं, देखिए जी, मैं नहीं देखता। मैंने आपको कहा ना कि इन इन दिस एनवायरनमेंट ऑफ फेक न्यूज़, फॉल्स इन्फॉर्मेशन, डिसइन्फॉर्मेशन, मिस हाँ। इन्फॉर्मेशन, मीडिया को बड़ा रिस्पॉन्सिबली और वैसे भी ये अगर चीज़ें ना भी होती, एआई का ज़माना ना भी होता, हाँ। जदीद जद्दत ना भी होती इन चीज़ों में, तो फिर भी बड़े रिस्पॉन्सिबली जो है तमाम तर मामला आपको रिपोर्टिंग में करना पड़ता है और बिल्कुल मैं समझता हूँ कि उसी हवाले से दुनिया में जिस तरह
ایک रिस्पॉन्सिबल जर्नलिज्म اختیار کیا ہوا ہے اسی طرح بالکل پاکستان میں بھی ایک रिस्पॉन्सिबल जर्नलिज्म کرنا چاہیے اور ہونا چاہیے. اور اگر کوئی نہیں کرتا تو پھر اس کے ساتھ جو اس کے خلاف اقدامات ہیں وہ تو پھر آپ کو پتہ ہے اس کی جو میڈیا باڈیز ہیں آپ کی اپنی بلکہ باڈیز ہیں وہ گائے بگائے ان کے خلاف ایکشن بھی لیتی رہتی ہیں. پیمرا بھی لیتا ہے, ایسوسیشن جو پریس کی ہے وہ بھی لیتی ہے, سو اینڈ سو فورتھ. تو وہ آلریڈی میکنزمز موجود ہیں اور اگر کسی کی کوئی شکایت ہے تو وہ بالکل اپنے اداروں کو لکھ سکتا ہے اور بتا سکتا ہے. ٹھیک تو ہے اس حوالے ٹھیک سے ہے تو میں نہیں لیکن سمجھتا بیرسٹر کہ ان صاحب کی سر تجویز جو ہے وہ ایک کارآمد ہے. اچھا منسٹر صاحب, یہ جو کل ہم نے ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کی پریس کانفرنس سنی, کچھ وزراء کے بیانات بھی سنے, پھر پی ٹی آئی کا رد عمل بھی ہم نے دیکھا. اوورآل اگر ہم بات کریں تو حکومت کا موقف یا ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کا موقف تو بڑا واضح تھا کہ جو دہشت گردی کے خلاف کارروائیاں ہیں اس میں پی ٹی آئی رکاوٹ ہے. پہلے بھی ہم نے آپ کے اور دیگر کچھ وزراء کے بیانات سنے تھے کہ اگر پی ٹی آئی تعاون نہیں کرتی تو پھر گورنر رول کا آپشن جو ہے وہ استعمال ہو سکتا ہے. تو اب جو صورتحال ہے اس کو اگر آپ سامنے رکھیں تو آپ سمجھتے ہیں کہ ماحول گورنر رول کی طرف جا رہا ہے, آپ ایسا کوئی ماحول دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں گرمانی صاحب, بات یہ ہے کہ کل کی پریس کانفرنس کے علاوہ بھی اگر آپ دیکھیں تو متبادل طور پہ پی ٹی آئی کی جتنی بھی صوبائی قیادت ہے, جو صوبے میں ان کی حکومت ہے, وہ ہاں واضح طور پہ ایک نہیں کئی دفعہ جو ہے وہ آپریشن یا دہشت گردی کے خلاف جو آپریشن ہے اس کی وہ مخالفت میں دکھائی دیتے ہیں اور بارہا دفعہ یہ کہہ چکے ہیں ہم کسی قسم کا آپریشن نہیں ہونے دیں گے. اب کل کے اعداد و شمار اٹھا کے دیکھیں تو 75,000 جو انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہے اوور آل, اور جو ایک انکریز آئی ہے ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز میں, ٹیررسٹ اٹیکس میں, واضح طور پہ وہ تمام اعداد و شمار اور تمام تر فیکٹس اینڈ فگرز جو ہیں وہ ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے اپنی پریس کانفرنس کے تھرو رکھے. لیکن ہم بھی بارہا دفعہ یہی بات کرتے آئے ہیں کہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن, کائنیٹک آپریشن اور ٹی ٹی پی اور ٹی ٹی اے اس طرح کے جو گروپس ہیں ان کے خلاف جو ایکشن ہونا ہے وہ لازم و ملزوم ہے. ٹھیک ہے. اب کل ہی میں ایک شو میں بیٹھا تھا اور وہاں کے جو وزیر اطلاعات کہہ لیں, صوبائی وزیر اطلاعات جی شفیع جی جان صاحب نے میرے سامنے بیٹھے ہوئے ایک ایسی سٹیٹمنٹ دی جو کہ میرے تو رونگٹے کھڑے ہو گئے. وہ انہوں نے تحریک طالبان پاکستان کو جو ہے انہوں نے کنڈیم نہیں کیا. انہوں نے کہا کہ یہ تحریک طالبان پاکستان, تحریک طالبان افغانستان یہ دہشت گرد جماعتیں نہیں ہیں. حالانکہ یو این سیکیورٹی کاؤنسل, ڈینمارک, دیگر ممالک جو ہیں وہ ان کو پرسکرائب آرگنائزیشن یا ان کو جو بینڈ آرگنائزیشنز ہیں ان کی لسٹ میں وہ لے کے آ چکے ہیں. وہ ان کو ڈکلیئر کر چکے ہیں کہ دہشت گرد جماعتیں ہیں, دہشت گرد تنظیمیں ہیں, دہشت گرد گروپس ہیں. لیکن الارمنگ بات یہ ہے کہ باوجود اس کے کہ دنیا پوری یہ بات کر رہی ہے, اس کے باوجود صوبے کی حکومت جو ہے کے پی کی وہ اس بات پہ تلی ہے کہ وہ طالبان اپولوجسٹ ہیں, وہ جی بی ٹیم ہے دہشت گردوں کی, جس طرح ان کی پشت پناہی کر رہے ہیں. اور جو ٹیرر کرائم نیکسس ہے, پولیٹیکل ٹیرر کرائم نیکسس, یہ واضح طور پہ سامنے آ چکا ہے. یہ تو خود انہوں نے انکشاف کر لیا اس چیز کا. اب یہاں پہ آپریشنز تو دیکھیں نا, انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہو رہا ہے اور وہ ہونا بھی چاہیے کہ جب آپ کی ملک کی سلامتی کو, آپ کی ملک کی سالمیت کو, اس کی نیشنل سیکیورٹی کو, اس کی سوورینٹی کو جب ایک خطرہ لاحق ہونا شروع ہو فرام دا بارڈر ایریاز اور کراس بارڈر ٹیررزم کے حوالے سے, اور آپ اس صوبے میں اپنی کاؤنٹر ٹیررزم اسٹریٹجی بھی آپ کے پاس نہ ہو, آپ ٹھیک ہے. کاؤنٹر ٹیررزم کیپیسٹی جو ہے وہ بھی بلڈ اپ نہ کر سکیں, اور آپ پھر وفاق کو کہیں جو وفاق کی ذمہ داری ہے کہ وفاق وہ بھی پوری نہ کرے اور وفاق کسی قسم کا آپریشن نہ کرے, لوگوں کو بے یار و مددگار چھوڑ دے, تو ایسا تو نہیں ہو سکتا. اب جو گورنر رول کی آپ نے بات ٹھیک کی, ہے. اٹس اے کانسٹیٹیوشنل میجر, اٹس اے کانسٹیٹیوشنل اسٹیپ, اینڈ آف کورس اگر حالات اس طرف جاتے ہیں تو پھر بالکل جس طرح میں نے پہلے کہا کہ بالکل اس پہ سیریسلی سوچ و بچار ہو رہا تھا. فی الوقت اس کو کیونکہ تھوڑی بہت کوپریشن, تھوڑی بہت جو ہے ایک معاونت جو ہے وہ وفاق کے ساتھ ایک انڈرسٹینڈنگ بلڈ کرنے کے لیے, آپ نے دیکھا کہ سی ٹی کے اوپر جو کاؤنٹر ٹیررزم کے ایفرٹس کے اوپر کچھ اقدامات اٹھائے صوبے کی حکومت نے, صوبے کے وزیر اعلیٰ نے. لیکن اب جس طرح کے بیانات آ رہے ہیں تو مجھے لگتا ہے کہ اگر آپریشن سے روکا گیا اور جو کاؤنٹر ٹیررزم ایفرٹس ہیں ان میں حائل ہونے کی کوشش کی گئی اور ان میں خلل ڈالنے کی کوشش کی گئی, تو پھر ہمارے پاس اس آئینی اقدام کے علاوہ اور کوئی رستہ نہیں ہوگا. لیکن سر یہ بیانات بھی ہم نے ماضی میں سنے, پھر پی ٹی آئی کے اوپر پابندی کا معاملہ بھی ہم نے سنا, باقاعدہ پریس کانفرنس ایک ہوئی. لیکن ایک چیز یہ بتائیے گا سر کہ کیا صرف پی ٹی آئی دہشت گردی کے خلاف کارروائیوں میں رکاوٹ ہے, یا یہ جو سیاسی گٹھ جوڑ کا لفظ استعمال کیا جا رہا ہے,
تو اس سے کیا یہ اخذ کیا جائے کہ پی ٹی آئی معاونت کر رہی ہے دہشت گردوں کی، جو ایک دعویٰ کیا جا رہا ہے، جو سیاسی گٹھ جوڑ کا لفظ استعمال کیا جا رہا ہے؟ تو آپ نہیں سمجھتے کہ سر یہ بڑے سنگین الزامات ہیں، اور جو پابندی کے حوالے سے پھر حکومت کا موقف ہے، کیا ابھی وہ آپشن بھی موجود ہے؟ دیکھیں، پابندی کے حوالے سے گرمانی صاحب وہ ایک پروسیس ہے، ایک پروسیجر ہے، وہ آپ کو پتہ ہے کہ سپریم کورٹ کی طرف سے وہ ایک ریفرنس پہ جاتا ہے، پھر وہاں سے کنفرمیشن ہوتی ہے اینڈ سو آن سو فورتھ. ٹھیک ہے۔ وہ ایک بڑا لمبا چوڑا پروسیس ہے. لیکن میں آپ کو یہ ضرور بتاؤں، بس یہ تھے ایک جمہوریت پسند انسان ہونے کے ناطے میں نہیں سمجھتا کہ کسی بھی سیاسی جماعت پہ کسی قسم کی قدغن ہونی چاہیے، یہ بین ہونا چاہیے. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ، میں یہ ضرور بلیو کرتا ہوں کہ اگر آپ ویدر willingly اور unwillingly آپ ایڈ اینڈ ابیٹ کر رہے ہیں، کسی قسم کی معاونت کر رہے ہیں، اور معاونت اس طرح کہ آپ ڈسویڈ کریں، آپ روکیں یا روکنے کی کوشش کریں، آپ کوآپریٹ نہ کریں کہ بھئی آپ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن نہ کریں یا ان آپریشنز کے اندر حائل ہونے کی کوشش کریں، تو پھر بالکل یہ ایسی چیزیں ہیں جو ایڈنگ اور ابیٹنگ کے زمرے میں آتی ہیں. اور یہ پھر بی ٹیم، جو میں نے ابھی لفظ استعمال کیا، تو یہ پھر بی ٹیم بننا ہی اس کو کہا جاتا ہے، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے. یہ نہیں ہے کہ دیکھیں نا، پشت پناہی تو اسی طرح حاصل ہے نا کہ صوبے کی حکومت کہتی ہے کہ آپ ایکشن نہ کریں، آپ سولوشن بھی نہیں بتاتے، آپ آپشن بھی نہیں بتاتے کہ اس کے علاوہ پھر آپشن کیا ہے. آپ کہتے ہیں مذاکرات ہونے چاہیے، بات چیت ہونی چاہیے. بات چیت کیا دوحہ میں، استنبول میں نہیں ہوئی؟ ان تمام افغان گروپس سے جو وہاں پہ، کیونکہ حکومت تو نہیں ہے، لیکن یہ تمام آرگنائزیشن جو وہاں پہ ہیں، ان کے سربراہ تھے، نہ وہ ان رائٹنگ کو ایگریمنٹ کرنے کے لیے تیار ہیں، نہ وہ کسی قسم کی گارنٹی دینے کے لیے تیار ہیں. ان گروپس کی پشت پناہی افغان رجیم کرتی ہے، اور یہ واضح طور پہ کل ہمیں نظر آیا ہے ود ایویڈنس. جو ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کی پریس کانفرنس ہے، اس کے علاوہ بھی آپ دیکھیں تو کتنے شواہد آپ کو ملتے ہیں کہ جو افغان رجیم ہے، کرنٹ رجیم وہاں پہ، وہ پشت پناہی کرتی ہے ان تمام گروپس کی جو ٹیررسٹ آرگنائزیشن، پرسکرائبڈ آرگنائزیشنز وہاں پہ آپریٹ کرتی ہیں. ان کو بالکل بیکنگ حاصل ہے افغان رجیم کی. ناظرین، یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. منسٹر صاحب، اگر اجازت دیں تو ایک جو معاملہ ہے وہ ٹی ٹی پی کی واپسی کے حوالے سے ایک بڑی بحث ہوتی ہے. آپ لوگوں کی طرف سے کچھ بیانات آتے ہیں، پھر یہ کہتی ہے کہ ہمارے دور میں تو یہ لوگ واپس نہیں آئے تھے، بلکہ ان کو پی ڈی ایم کی حکومت واپس لائی تھی. ہم نے اس وقت جو وفاقی وزیر تھے 2023 میں، ریاض پیرزادہ صاحب اور شیریں مزاری صاحبہ، ان سے ہم نے گفتگو کی تھی. ریاض پیرزادہ صاحب نے کیا کہا تھا سر، ہم وہ سن لیتے ہیں، پھر ہم گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. جو ہمارے علاقوں میں جو اب واردات ہوئی ہے مسجد میں، تو اس سے ٹی ٹی پی کا موجودگی تو آپ کو ثابت ہو چکی ہے. پہلے بھی جب ان کیمرہ بریفنگ ہوئی تھی تو جنرلز نے جب یہ کہا کہ ٹی ٹی پی کو یہاں لایا جائے اور جو لوگ ذمہ دار ہیں، تو اس پہ بلاول بھٹو صاحب، زرداری صاحب نے اور شہباز صاحب نے بڑا بات کی تھی کہ جی اس سے ہمارے کافی معتبر لیڈر شہید ہوئے ہیں، جس میں بے نظیر بھٹو صاحب، اور وہ ٹی ٹی پی نہیں کیا. سر، یہ کس کی تجویز تھی کہ لایا جائے؟ یہ اس وقت جنرل فیض کی تھی تجویز کہ جی یہ ان کو اسٹریم لائن میں لایا جائے، تو لیکن وہ بیک فائر کر گئے. اب منسٹر صاحب، یہ ریاض پیرزادہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ جنرل فیض صاحب کی تجویز تھی جو بیک فائر کر گئی. اب شیریں مزاری صاحبہ نے بھی ہمارے انٹرویو میں انہوں نے باجوہ صاحب کے حوالے سے بات کی تھی، وہ ذرا سن لیتے ہیں. بالکل یہ بات ہوئی تھی، باجوہ نے ریز کیا تھا اور جنرل فیض بھی تھے اس وقت، کہ یہ کیا کہتے ہمیں، یہ جو ٹی ٹی پی ہے، ان میں فیملیز ہیں جو پاکستانی نیشنلز ہیں، تو وہ واپس آنا چاہتے ہیں. تو ہمیں کسی طرح اگر یہ آئین کو ایکسیپٹ کر لیں اور قانون کو اور اپنے عام لے ڈاؤن کر لیں، تو کسی طرح کچھ ری سیٹلمنٹ کا کرنا چاہیے اور بات چیت ہونی چاہیے. کیونکہ ہم نے اپروچ کیا، افغان طالبان نے ہمیں کمٹمنٹ دی تھی کہ وہ ان کو وہاں سے آپریٹ نہیں کرنے دیں گے. لیکن ہم نے پہلے ایک میٹنگ بلائی، کیونکہ ہمیں امیڈیٹلی ری ایکشن آیا جو ہمارے وہاں سے الیکٹڈ لوگ ہیں ٹرائبل ایریا سے اور سوات وغیرہ سے، کہ اس سے ان کو پہلے بھی لوگوں کو بڑا نقصان ہوا ہے اور اس طرح نہیں ہو سکتا. جی، یہ شیریں مزاری صاحبہ کی منسٹر صاحب گفتگو آپ نے سنی. اور پھر 7 جولائی 2022 کو رانا ثناءاللہ صاحب کی ایک سوشل میڈیا پر پوسٹ تھی کہ نیشنل سیکیورٹی جو کمیٹی ہے، پارلیمنٹری کمیٹی، انہوں نے ٹی ٹی پی کے ساتھ مذاکرات جاری رکھنے پر اتفاق کیا ہے. یہ سر بڑی بحث ہوتی ہے. میں نے یہ 2 کلپ بھی آپ کے سامنے اسی لیے چلائے کہ اس معاملے کو ذرا سر واضح کر دیں. یہ جو رانا ثناءاللہ صاحب کو کوٹ کیا جاتا ہے، یا یہ جو کہا جاتا ہے کہ یہ پی ٹی آئی کی حکومت کا فیصلہ نہیں تھا بلکہ پی ڈی ایم کی حکومت ٹی ٹی پی کو واپس لائی تھی، یہ معاملہ ہے کیا اصل میں؟ دیکھیں، اس معاملے کو جان کے جو ہے نا وہ مڈی کیا جاتا ہے واٹرز کو.
اور ایک ایسی ہجانی کی کیفیت پھیلائی جاتی ہے اور ایک کنفیوژن کریٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. مجھے بتائیں کہ کیا عمران خان صاحب کی سٹیٹمنٹس موجود نہیں ہیں, وہ آن ریکارڈ نہیں ہیں, وہ یہ کہتے ہیں 12 دفعہ انہوں نے کہا کہ جی بالکل ری سیٹلمنٹ ہونی چاہیے, یہ ہمارے ہی لوگ ہیں, ہم ان سے بات چیت کر رہے ہیں. آپ وہ بھی کلپس چلائیں. میں تو آپ سے یہ بھی درخواست کروں گا کہ آپ ان کے کلپس چلائیں جہاں پہ وہ یہ کہتے ہیں کہ ان لوگوں کو واپس لا کے ری سیٹل کرنا ہے اور اینڈ سو اینڈ سو فورتھ. اب پی ڈی ایم کا جو ٹائم تھا وہ ایک ٹرانزیشنری پیریڈ تھا. اپریل 2022 میں ووٹ آف نو کانفیڈنس جب ہوا تو اس کے بعد پھر تمام تر معاملہ آپ کے سامنے ہے. اور جو الزام لگتا ہے کہ یہ پی ڈی ایم نے اس ٹائم دستخط کیا اور ان کو ری سیٹل کیا, تو یہ جولائی کی غالباً بات ہوتی ہے, اور وہ جولائی اور اپریل میں 2 سے 3 ماہ کا ہی ٹائم ہے غالباً. اور ایڈوائس اس وقت کی اگر انٹیلیجنس چیف کی تھی تو دین سرٹنلی وہی ایڈوائس اس وقت کے وزیر اعظم کو بھی مل رہی تھی. آج وہ انٹیلیجنس چیف کہاں پہ ہے؟ سوال تو یہ بنتا ہے, اور وہ آپ کو بھی پتا ہے کہ کہاں پہ ہے. اور یہ اب شائع ہوئے کرنا ہے ساری بات سے اور کہنا کہ یہ برین چائلڈ کس کا تھا, کیونکہ تھا تو یہ برین چائلڈ عمران خان کا. اس سے ملک کو نقصان ہوا, قوم کو نقصان ہوا, ملک کی سالمیت داؤ پہ لگ گئی, ملک کی سیکیورٹی داؤ پہ لگ گئی. اور اس کے بعد پھر اگر یہی ایڈوائس پرسسٹ کی, جس کا ذکر ریاض پیرزادہ صاحب نے بھی کیا اور اس کے ساتھ ساتھ شیرین مزاری صاحبہ نے بھی کیا, ڈینائی تو نہیں کیا, انہوں نے تو یہی کہا کہ پی ٹی آئی کے ٹائم پہ بھی یہی ایک ان کی سوچ تھی. اور یہ ایک پاکستانی سٹیزنز کا جو ایک اینگل دیتے ہیں وہ کچھ حد تک درست شاید ہو سکتا ہے, لیکن کوئی 5-6 ہزار لوگ جو جتنے زیادہ تعداد میں ہارڈنڈ کرمنلز تھے ان کو بسانا اور ان کو ابو اینی سورٹ آف لیگل پروسیجر آپ لے کے آئیں, آپ ان کو ان جگہوں پہ بسائیں اور پھر ایک ایسی سچویشن کریٹ کر دیں جو کہ ملک کی سلامتی کو, ملک کی سالمیت کو نقصان پہنچانا شروع کر دے, تو یہ بھی تو جسٹیفائڈ نہیں ہے. برین چائلڈ تو ان کا تھا. ہاں, ووٹ آف نو کانفیڈنس کے بعد اگر وہ ایگزیکیوٹ کر سکے نہیں کر سکے, میں اس کا پریوی نہیں ہوں, میں نے وہ ڈاکیومنٹ نہیں دیکھا کہ جو ری سیٹلمنٹ کی کوئی اگریمنٹ تھا یا کوئی ایسی چیز تھی اس پہ دستخط کس کے ہیں. تو آئی تھنک کہ یہ اٹس سیف ٹو سے کہ یہ برین چائلڈ عمران خان کا تھا. عمران خان خود اس چیز کے حامی تھے, وہ خود اس وقت یہ تمام تر چیز کرنا چاہتے تھے ری سیٹلمنٹ کے حوالے سے. اور ان تمام ٹی ٹی پی ٹی ٹی اے کے جو لوگ تھے, جو دہشت گرد تھے, ہارڈنڈ کرمنلز تھے, ان کو ری سیٹلمنٹ کے نام پہ بسانا چاہتے تھے, جو کہ ایک ریکارڈ کا حصہ ہے. لیکن اس کو فائنل ایگزیکیوشن کس کی ایڈوائس پہ ہوئی, کیسے ہوئی, از اگین another ڈسکشن. ٹھیک ہے, لیکن منسٹر صاحب یہ جو جتنی چیزیں ہم ڈسکس کر رہے ہیں سر, خیبر پختونخوا کی صورتحال ہو, وفاق کے اندر پی ٹی آئی کا رول ہو, لیکن اس ساری صورتحال کے دوران بھی ایک تجویز رانا ثناءاللہ صاحب کی طرف سے آ رہی ہے کہ 5 بڑوں کو بیٹھنا چاہیے, جس میں عمران خان صاحب کا نام بھی وہ لے رہے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی بھی بیٹھا جا سکتا ہے اور معاملات کو آگے بڑھایا جا سکتا ہے؟ اور سیکنڈلی یہ جو ملاقاتوں پر پابندی ہے سر, یہ کب تک آپ دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں, جہاں تک آپ نے بات کی کہ 5 بڑوں کی, ایک تو رانا صاحب بڑے سینئر سیاستدان ہیں, ان کی اپنی ذاتی تجویز ضرور ہو سکتی ہے, لیکن بیٹھنا سیاستدانوں کو ہی پڑے گا. اور کل کی پریس کانفرنس کے بعد بھی آپ نے دیکھ لیا, یہی جواب ملا وہاں سے بھی کہ بھئی ہمیں اپنی سیاسی جو بیٹھک ہے اس میں مت لے کے آئیں, اور جو سیاسی لیڈرشپ ہے, چاہے وہ ٹاپ ٹیئر لیڈرشپ ہو, چاہے مڈ ٹیئر لیڈرشپ ہو, ان سب کو اکٹھا بیٹھنا پڑے گا. اینڈ یہی بات وزیر اعظم نے بھی کی, اور مذاکرات کی دعوت اسی لیے ایک نہیں متعدد بار وہ دے چکے ہیں, اور وہ یہی بار بار بات کرتے ہیں کہ جمہوری رویہ یہی ہے, جمہوریت کے تقاضے یہی ہیں کہ سیاسی لوگ آپس میں بیٹھیں, پولیٹیکل پارٹیز آپس میں بیٹھیں, اور جو بھی ایشوز ہیں وہ وہاں پہ ڈسکس کیے جائیں, وہ ڈسکورس ایک اوپن ڈسکورس ہو, اور پھر ایک کسی سولوشن کی طرف جایا جائے یا اس کی طرف بڑھا جائے. یہاں پہ ایک بات ضرور ہے کہ جو آپ کا جو دوسرا سوال تھا, سوال کا دوسرا حصہ, جس میں آپ نے کہا کہ ملاقاتوں کے حوالے سے کہ ملاقاتیں کب تک نہیں ہوں گی, تو ملاقاتیں تب تک نہیں ہوں گی جب تک اڈیالہ کے سپرنٹینڈنٹ کو اور عدالت کو یہ سٹامپ پیپر پہ ایفیڈیوٹ نہیں دیا جاتا کہ ہم کسی بھی پولیٹیکل ڈسکشن میں انگیج نہیں کریں گے. ہم کوئی بھی سیاسی گفتگو یا بیان بازی, جس کا خود انہوں نے انڈرٹیک کیا اسلام آباد ہائی کورٹ میں اڈیالہ سے نکلنے کے بعد, ملاقات کے بعد, ہم وہ نہیں کریں گے. اور کیونکہ جیل رولز, پاکستان پریزنٹ رولز جو ہیں وہ پرمٹ نہیں کرتے کہ کسی بھی قسم کی سیاسی گفتگو ہو, ڈسکشن ہو, تو پھر یہ انڈرٹیک تو ان کو کرنا پڑے گا, اور ملاقاتوں کا سلسلہ تبھی ہوگا. ملاقاتیں رولز اور قانون کی وائلیشن میں تو نہیں ہو سکتی. تو یہ دے دیں, وہاں پہ رکس کریٹ نہ کریں, لا اینڈ آرڈر سیکورٹی سچویشن کریٹ نہ کریں, آرام سے فیملی کے ممبر جائیں, وکلا جائیں, ملیں, سیاسی بیان بازیوں سے اجتناب کریں,
तो बिल्कुल मुलाकात हो सकती है। उनकी अपनी बेगम से मुलाकात मुलाकात इस हो हफ्ते सकती भी है। हुई है और इससे पिछले हफ्ते भी हुई है। तो बिल्कुल मुलाकात तो उनकी हो रही है। हाँ, ठीक है। अच्छा मिनिस्टर साहब, एक आखिर में जब ये बताइएगा कि जो सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं, ख़ास तौर पर जो इमरान खान का अपना एक्स अकाउंट है, वो एक चैलेंज ज़रूर है जिसका हुकूमत खुद वक्तन ब वक्तन इजहार करती रही है। उस हवाले से आपने कहा भी था कि राब्ते हो रहे हैं, कोई सर उस पर पेशरफ्त हुई है? देखिए, क्योंकि वो मामला अभी सब जुडिस है और वो अदालत में है। आपको पता है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उसकी कॉग्निसेंस ली है। तो इस हवाले से हमारा जी, इनिशियल राब्ता तो हुआ एक्स के साथ, लेकिन उसके बाद अभी चीज़ें स्टॉल्ड हैं बिकॉज़ ऑब्वियसली इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जब एक कॉग्निसेंस आ चुकी है, तो वहाँ पे जब उसको वो ठीक है। तमाम मामला वो देखेंगे बिल्कुल इन इन अकॉर्डेंस विद द लॉ एंड द कॉन्स्टिट्यूशन, तो बिल्कुल उसके बाद ही हमारी तरफ से अगर कोई इकदाम हुआ तो फिर उठाया जाएगा। फिलवक़्त हुकूमत की तरफ से कोई इकदाम जो है इस हवाले से नहीं उठाया जा रहा है, क्योंकि ये मामला अदालत में है। नहीं, चलें चलें, ठीक है। बैरिस्टर अकील मलिक साहब, बहुत शुक्रिया सर वक्त निकाला। नाज़रीन, बैरिस्टर अकील मलिक साहब की गुफ्तगू आपने सुनी, जो PTI के हवाले से सवालात उठ रहे थे। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो दहशतगर्दी के हवाले से PTI का मौक़िफ़ था, उस हवाले से भी हमने सवालात रखे, और गवर्नर रूल के हवाले से जो एक तासुर दिया जा रहा था, उस हवाले से भी मिनिस्टर साहब ने बड़ा वाज़ेह अपना मौक़िफ़ जो है वो सामने रखा। यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद एक और अहम इशू है, उस पर हम गुफ्तगू करेंगे। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद नाज़रीन। हाल ही में एक नेशनल कमीशन ऑन द राइट्स ऑफ चाइल्ड की जो रिपोर्ट थी, उसमें पाकिस्तान के अंदर जो जबरी तौर पर मज़हब तब्दीली के वाक़यात हैं, उस हवाले से कुछ तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया था। एक फ़िगर है वो भी जारी किया गया है। हम फ़िगर पर बात करेंगे, लेकिन हम कोशिश करेंगे कि जो रुकन है सिंध के नेशनल कमीशन ऑन द राइट्स ऑफ चाइल्ड, प्रभु सत्यानी, वो हमारे साथ होंगे, और सुखदेव हेमनानी सिंध हुकूमत हैं और बोर्ड मेंबर हैं सिंध ह्यूमन राइट्स कमीशन के, वो दोनों हमारे साथ हैं। सर बहुत शुक्रिया आप दोनों का वक्त निकालने का। प्रभु साहब, आपसे शुरू करेंगे, और ये जो रिपोर्ट है उसमें हमने देखा है कि जबरी तौर पर जो मज़हब तब्दीली के हवाले से एक फ़िगर है वो भी दिया गया। मैं आपसे जानना चाहूँगा कि किस हद तक आप देख रहे हैं पाकिस्तान के अंदर जो जबरी तौर पर मज़हब तब्दीली के वाक़यात हैं उनमें इजाफ़ा हो रहा है, और सबसे ज़्यादा ये वाक़यात किस सूबे में पेश आ रहे हैं आपके नज़दीक? जी, बहुत-बहुत शुक्रिया। और आपने इस रिपोर्ट का ज़िक्र किया, और इस रिपोर्ट में जो फ़िगर है वो रिपोर्टेड केसेज़ की है, और बहुत सारे ऐसे केसेज़ हैं जो रिपोर्ट नहीं होते हैं, और उस कम्युनिटी में उनके अपने बहुत सारे ऐसे मसाइल हैं जो पीछे रह गए हैं, या वो दूर-दराज़ एरियाज़ में रहते हैं, वो रिपोर्ट नहीं होते हैं। और जो आपने दूसरी बात कही कि ठीक है। कहाँ पे होते हैं, तो मैं आपको बताऊँ कि जो डेटा है, जो थोड़ी कुछ एक जो ऑर्गेनाइजेशन है, सेंटर फॉर सोशल जस्टिस, उसकी रिपोर्ट है, हमें भी केसेस रिपोर्ट होते हैं। तो जो ज़्यादातर केसेस है, कोई 67% जो केसेस हैं वो सिंध सूबे में हो रहे हैं। बाकी जो है पंजाब में है, और ज़्यादातर केसेस जो है वो भी मैं आपको बताऊँ, कोई 70% जो केसेस हैं वो हिंदू कम्युनिटी के बच्चियाँ जो है उनकी जबरी जो भी मज़हब तब्दीली हो रही है। और उसमें भी मैं आपको बताऊँ कि हिंदू कम्युनिटीज़ में भी वो कम्युनिटीज़ हैं, जो शेड्यूल कास्ट कम्युनिटी, जो बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर कम्युनिटी, वीक, जो उनका सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन बहुत ही पुअर है, और वो बहुत सारे मसाइल का शिकार भी हैं, गुर्बत भी है, तो कास्ट का एलिमेंट भी है, दूर-दराज़ एरियाज़ में रहते हैं, तो उसलिए उनके चैलेंजेस भी ज़्यादा हैं। तो उसमें मैंने आपको बताया जो रिपोर्टेड केसेज़ हैं, उसमें बहुत सारे ऐसे केसेज़ हैं जो उस कम्युनिटी के हैं, बहुत सारे ऐसे केसेज़ हैं जो रिपोर्ट भी नहीं हो रहे हैं। नहीं होते। अच्छा सुखदेव साहब, अब ये गुफ्तगू भी आपने सुनी। अब ओवरऑल तो ये कहा जा रहा है कि सिंध के अंदर आपके जानिब से, सिंध हुकूमत की जानिब से जो कानून साजी है वो अपनी जगह, लेकिन सर ये जो वाक़यात में इजाफा देखने को आ रहा है, इसकी आपके नज़दीक क्या वजूहत हैं, और सिंध हुकूमत किस तरह टैकल करने की कोशिश कर रही है इन इशूज़ को? थैंक यू गुरबानी साहब। देखिए, जिसको कहना कि सिर्फ सिंध का इशू है, तो मेरे ख्याल में फैक्ट्स को, हकीकत पे बात करना नहीं होगा। सिंध में इशू है, बिल्कुल डिनायल इस चीज़ का हाँ। नहीं है। ये बेसिकली इशू पूरे मुल्क का है। ये अभी से नहीं, ये प्री पार्टीशन इशू चल रहा है, जिसकी वजह से आपने देखा होगा कि इस मुल्क का जो पहला चाइल्ड मैरिज लॉ था, कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की सरबराही में बनाया गया बैक इन 1947 से पहले, इवन बिफोर पार्टीशन, वो उसको बाद में फोर्स किया गया। इशू कन्वर्जन का बेसिकली है क्या? कन्वर्जन में दो तरह की कन्वर्जन होती है, 18 साल से कम, जिसको अंडर एज बोलते हैं, जबरी उम्र की कन्वर्जन, एक 18 साल से ऊपर। सबसे बड़ा जो ट्रेंड शुरू से चलता आ रहा है पाकिस्तान बनने से लेके, या अभी भी जो ट्रेंड है, चाहे वो पंजाब हो चाहे वो सिंध हो, अभी इन्होंने जैसे बात की कि अनफॉर्चुनेटली जो कह रहे हैं कि सिंध में ज़्यादा है, मैं इससे एग्री नहीं करता। सिंध में विजिबिलिटी ज़्यादा है,
क्योंकि सिंध में केसेस रिपोर्ट ज़्यादा होते हैं, सिंध में जो स्टेट अपैरेटस है वो हमेशा जो विक्टिम है उसका सपोर्ट देता है। वेयरएज़ इन पंजाब अब इनकी रिपोर्ट उठा लें उसमें मतलब डेटा का अगर कंपैरिजन करते हैं, वेयरएज़ इनका प्राइमरी डेटा नहीं है, सेकेंडरी डेटा अपना डेटा भी नहीं है। डेटा इज़ फ्लॉड बट नेवरदलेस ठीक है। डिनायल नहीं है इस इशू का, इशू है। सिंध में भी है, पंजाब में भी है, केपी में भी, बलूचिस्तान में भी है। इशू क्यों आता है, हमें उस चीज़ पे बात करनी चाहिए। जैसे अभी इनने मेंबर साहब ने बात की कि इशू क्या है, इशू बेसिकली सर कास्ट सिस्टम का। अगर हम बात करते हैं हिंदू कम्युनिटी या क्रिश्चियन कम्युनिटी की कन्वर्जेंस के हवाले से, कास्ट सिस्टम में इशू ये होता है कि उनकी कास्ट की वजह से, मज़हब तो बाद में आता है, पहले कास्ट आता है, जिसमें अब दलित एक जनरल कैटेगरी कही गई, जिसमें भील, बागड़ी, मारवाड़ी, कोली, कच्छी और इस तरह की दीगर जो है आती हैं हिंदू कम्युनिटी से जाते हैं। ऐसी क्रिश्चियन कम्युनिटी से अक्सर अनफॉर्चुनेटली उनको सैनिटरी वर्कर्स या चूड़ा इस तरह से कहा जाता है। जब ये कास्ट सिस्टम की वजह से एक्सक्लूड हो जाते हैं सोशल पैटर्न से, उनको अपनी कम्युनिटीज़ भी डिसोन कर देती हैं, जनरल माशरा भी डिसोन करता है, तो वहाँ पे जो माशरे के एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट है, वो लव ट्रैप कह लें, एक इश्क का ड्रामेबाजी, या उसमें एक फोर्स को आप डिफाइन कैसे करते हैं। उसमें मेन इशू आता है सोशो इकोनॉमिक रीजन, क्योंकि वो सताए गुर्बत से नीचे रह रहे होते हैं, स्पेशली वो बच्चियां जो 18 साल से सही। कम होती है, उनको ल्योर किया जाता है सोशो इकोनॉमिक रीजंस के तहत या लव ट्रैप के तहत, फिर वो कन्वर्ट करवाया जाता है। हमारे पास अलमिया ये है कि इस चीज़ को हाँ। काउंटर करने के लिए फोर्स कन्वर्जन का पूरे मुल्क में कोई लॉ नहीं है, फोर्स कन्वर्जन को डिफाइन नहीं किया। और मेन चीज़ हमारे पास, एक आप भी हैरान होंगे इस बात पे, हमारे पास पूरे मुल्क में चाइल्ड की एक डेफिनेशन नहीं है सर। सिंध वाहिद सूबा था जिसने सबसे पहले चाइल्ड को डिफाइन किया, 18 साल कम से कम। उसके बाद सिंध चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट लाया, तो उसमें जो फोर्स्ड कन्वर्जन के पीछे, या फेट कन्वर्जन उसको आप कह लें, क्योंकि हर कन्वर्जन के पीछे एक डिफरेंट पहलू होता है, उसको काउंटर करने के लिए सिंध चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट सही। एक्ट लाए 2013 में। हम अभी हमारी पीपल्स पार्टी की हुकूमत में बलूचिस्तान ने भी अडॉप्ट किया है और इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी में भी आ गया, बट सही। अनफॉर्चुनेटली पंजाब और केपी जो है इस चीज़ में अभी तक पीछे लैग कर। नाजरीन, यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। प्रभु साहब, ये जो सुखदेव साहब बात कर रहे हैं कि सिंध के अंदर चले वो रिपोर्ट ज़्यादा हो रहे हैं या केसेस ज़्यादा सामने आ रहे हैं, तो आप इससे इत्तफाक करते हैं कि हो सकता है कि वाकई पंजाब या खैबर पख्तूनख्वा या बलूचिस्तान के अंदर, जैसे आपने भी जिक्र किया कि केसेस वहाँ पर ये वाक़यात पेश तो आते हैं लेकिन रिपोर्ट कम होते हैं, तो क्या कमीशन को कुछ सूबों से केसेस रिपोर्ट होने में या मालूमात हासिल करने में कोई मुश्किलात दरपेश हैं सर? देखिए, मैं आपको बताऊं, हमें केसेस जो हैं इस किस्म के रिपोर्ट नहीं होते हैं। हम खुद सोशल मीडिया को फॉलो अप करते हैं और उससे लेते हैं, लेकिन किसी ऑर्गेनाइजेशन ने, मैंने जिक्र किया, उन्होंने एक कॉन्शियस एफर्ट के साथ उसको डॉक्यूमेंट किया है। वो फिगर जो कहती है कि सबसे ज्यादा सिंध में है, सिंध में वजूहात इसलिए कि ज्यादा है कि मैं आपको बताऊं, जो भी तबका, जो कमजोर तबका है, वो हर एक के लिए इजी टारगेट होता है। तो पाकिस्तान में माइनॉरिटीज में आप देखें तो उसमें जो सुखदेव ने भी बात की, शेड्यूल कास्ट कम्युनिटी, दे आर वीक, दे आर इजी टारगेट। सो इसलिए उनके केसेस ज्यादातर वहां पे हो रहे होते हैं। दूसरा वजूहात ये भी हैं कि वहां पे आप देखें, हमारे पास इस वक्त लीगल कवर क्या है। पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 20 जो कहता है फ्रीडम ऑफ रिलीजन, जो किसी हद तक पोस्ट कन्वर्जन के केसेस को रोक सकता है। लेकिन अक्सर जो केसेस है, आप देखें, कोई ऐसा केस नहीं है जिसमें किसी को सजा आई हो। तो इम्प्यूनिटी इज वन ऑफ द रीजन। लीगल फ्रेमवर्क, उसमें हमारे पास लूपहोल्स हैं। कोई इस किस्म का कोई, मतलब कोई अगर कोई लेजिस्लेशन इस वक्त मौजूद नहीं है। ज्यादातर कोर्ट्स या पुलिस जो होती है वो आप देखें तो उनमें 164 जो उनकी ओरल या वर्बल स्टेटमेंट होती है, 164 उसको ही जवाब बना ठीक के है। उनको जो है वो कन्वर्ट हो लेकिन जाते हैं, कोई सजा बिल्कुल नहीं होती। बिल्कुल, एज लेकिन का सुखदेव इशू साहब, है। अब ये जो जिन चैलेंजेस का प्रभु साहब जिक्र कर रहे हैं या आपने खुद भी जिक्र किया, आपके नज़दीक फिर किस बात पर ज़्यादा जोर देना चाहिए या किन इकदामात की ज़्यादा ज़रूरत है? देखिए जी, बीइंग अ कमीशन, आप किसी ऑर्गेनाइजेशन डेटा पे रिलाई करें, आई थिंक इट वुड नॉट बी प्रूडेंट, बट नेवरदलेस इशू है, उसको हमें हाईलाइट करना चाहिए, क्योंकि किसी एक की भी जबरी मजहब की तब्दीली हो तो मेरे ख्याल में ये सबके साथ जुल्म है। नंबर 1, सबसे पहले हमें चाइल्ड की एक डेफिनेशन चाहिए। जिस सिंध, बलूचिस्तान और आईसीटी में 18 साल मिनिमम एज है, पंजाब में 16 साल की बच्ची मिनिमम एज है, ऐसे ही जो है केपी में 16 साल मिनिमम एज है बच्ची की। अनटिल अनलेस फोर्स कन्वर्जन के पीछे आप मेन चीज देखेंगे, वो मैंने जैसे अर्ज किया, 2 तरह के होते हैं, बिलो 18, अबव 18। अबव 18 वो सुई जुरिस होती है, एडल्ट होती है, शी कैन टेक अ ओन डिसीजन। बिलो 18, जब तक आप चाइल्ड मैरिज के लॉज पूरे मुल्क में यूनिफॉर्म नहीं करेंगे, यू कैन नॉट काउंटर फोर्स कन्वर्जन। ओके, अच्छा, लेकिन ओवरऑल अगर हम कहें कि जो ताउन है या कानून साजी के हवाले से, तो उस हवाले से तो आप समझते हैं कि बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ है और कोशिश हो रही है कि ये वाक़यात पेश ना आए? देखिए, पूरी कोशिश हो रही है। सिंध ने 2 बार इस पे कोशिश की लेजिस्लेट करने की, 2016 में भी कानून लाया, 2019 में भी लाया, 2016 में गवर्नर साहब नॉन लीग के थे, उन्होंने रिजेक्ट कर दिया।
2019 में अगेन एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट्स की तरफ से पुश है। नेवरदलेस हमने उसकी एब्सेस में जो कानून साझा किए हैं, चाहे वो सिंध हिंदूज मैरिज एक्ट हो, वो शादीशुदा जो औरत होती है 18 साल से ऊपर शादीशुदा, उसको प्रोटेक्शन देता है। सिंध चाइल्ड मैरिज रेस्ट्रिक्शन एक्ट वो उस चीज़ को प्रोटेक्शन देता है। आपका 498 बी हो गया पीपीसी का, वो भी फोर्स कन्वर्जन के अगेंस्ट जो है आपको प्रोटेक्शन किसी हद तक देता है। नेवरदलेस अगर आप इसको पूरे ठीक मुल्क है। से जो है फेडरली इस इशू नहीं लेके चलेंगे, तब तक ये इशू आपका कंट्रोल नहीं होगा। चलें, ठीक है। प्रभु साहब आपका, सुखदेव साहब आपका बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का। नाज़रीन, गुफ्तगू आपने, प्रभु साहब ने भी रिपोर्ट का जिक्र किया, और जो तर्जुमान सिंध हुकूमत हैं सुखदेव साहब, उन्होंने भी कहा कि ये सिर्फ सिंध का नहीं बल्कि ये पूरे मुल्क का मसला है, और सिंध हुकूमत की जानिब से जो मुख्तलिफ इकदाम हैं वो इस इशू को टैकल करने के लिए पहले कानून साजी भी की गई और अभी भी इकदाम जो हैं वो उठाए जा रहे हैं। आज के प्रोग्राम में इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।